आतिफ भाई बहुत डेडिकेटेड मैन विद अ विजन है और ये बहुत ही ज़्यादा कमिटेड स्पीकर इस लिहाज से जो आम तौर पे मुरवजा हमारे मुआशरे में है कि मोटिवेशनल स्पीकर, लेकिन उससे ज़्यादा ये एक दाई हैं। ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी में, इसीलिए मुसलमान में, इसीलिए नमाजी, उस सोच और फिक्र के हामिल भाई हैं। इनका साथ पा के खुशी है कि एक चीज़ को जो वो अपनी ज़िंदगी में लेके चल रहे हैं, हम एक उसको इंस्टीट्यूशनलाइज फॉर्म में लेके चल रहे हैं इदारे की सूरत में, और सोसाइटी को भी ट्रांसफॉर्म करने के लिए हमारी सोच और फिक्र जो इनकी ज़िंदगी का मकसद है, इनके रुफ़क़ा का मकसद है, वही हमारा भी मकसद हयात है इंशाअल्लाह। मैं इस मुख्तसर तारुफ के बाद आतिफ भाई से दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारे तलबा और साथिज़ा से मुखातिब हों और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अब्दुर्रहमान भाई ने हमारा तारुफ करवा दिया मुख्तसर, बस उसमें एक चीज़ मैं बात शुरू करने से पहले कहूँगा। जो उन्होंने एक बात कही, आप लोगों ने उसको महसूस ज़रूर किया होगा कि हमारे माशरे में एक मिजाज बन गया है कि हम ये समझने लगे हैं, हमारी ये सोच डेवलप होने लग गई है और हम ये जहर बच्चों के जहनों में उतारने में काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुके हैं कि हम ये समझते हैं कि एक मुआशरा, अच्छा मुआशरा बनाने के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि इस मुआशरे में फैली हुई बुराइयों को उजागर किया जाए, बुराइयों को बताया जाए और गलतियों को बताया जाए कि ये एक मुआशरे में गलतियां हैं और इन गलतियों को दूर किया जाए। जबकि कुछ लोग इस मुआशरे में मौजूद होते हैं, पहले अंबिया की सूरत में होते थे, औलिया की सूरत में होते थे, और आज भी हैं, जो ये बताने की कोशिश करते रहते हैं कि एक मुआशरे को अच्छा बनाने के लिए उस मुआशरे में अच्छाइयों को प्रमोट करना चाहिए। ये बताना चाहिए कि उस मुआशरे में स्ट्रेंथ क्या है, उस मुआशरे की खूबसूरती क्या है, यहाँ पे लोग कुर्बानियां देने वाले कितने हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही किया था। उन्होंने उस मक्का की उस मुआशरे में जहाँ पे बुराई आम थी, उन लोगों को नीचे से निकाल कर ऊपर किया जो कि उस मुआशरे में बेहतरीन अफराद थे, ख्वाह वो थोड़े थे, मगर उन्हीं को बाहर निकाला। और मुझे बहुत खुशी है और आज मैं बड़े फ़ख्र से कह सकता हूँ कि हम आज जिस जगह पर खड़े हैं, हम पाकिस्तान को, पाकिस्तान के मुआशरे को एक और मिसाल, बड़ी ही खूबसूरत मिसाल देने के काबिल हो गए हैं कि आए वो देखें कि यहाँ पे इस इतनी -2 -3 इतनी ठंड में कुछ बच्चे पाकिस्तान का मुस्तकबिल तय कर रहे हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं कि यकीन करें कि मुझे आज वाकई बहुत फ़ख्र है पाकिस्तानी होने पर, मुसलमान होने पर और आप में से होने पर, कि मैं आप जैसे अफराद के अंदर उसका एक फ़र्द हूँ। वो इस तरह क्योंकि मैं अपने शहर, बड़े शहरों में देखता हूँ कि क्या क्या फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं, क्या क्या बैकग्राउंड मौजूद हैं, क्या क्या वसाइल मौजूद हैं। लेकिन मैं आज रात को जिस ठंड को जब हम महसूस कर रहे थे, मेरे नज़र में यही चल रहा था कि वो जो बच्चे, छोटे बच्चे जो अपने घर वालों से दूर हैं, जो कि इस वक्त इस मुश्किल हालात में हैं, इन पहाड़ों के अंदर, किस तरह एक मिशन के लिए, किस तरह एक मकसद के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। और नो डाउट कि इस मकसद के लिए आपको मैं सलाम पेश करता हूँ। मुझे ये देखकर बहुत फ़ख्र हो रहा है कि अल्लाह ने हमारी तकदीरों के कलम जिनको सौंपे हैं वो आप हैं। आप लोगों को देखकर मुझे लग रहा है कि हमारी तकदीर, हमारा नसीब बहुत रोशन है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत रोशन है। शायद हम वो काम नहीं कर सके जो हमें करना चाहिए था। आई एडमिट दैट, मैं मानता हूँ, और मैं इस पे आप सब लोगों से माजरत खा भी हूँ कि हम वो काम नहीं कर सके कि जिसकी वजह से पाकिस्तान आज इन हालात तक है। हमें ये जिम्मेदारी लेनी चाहिए थी जो हमने नहीं ली।
اور ایک چیز کی تسلی ہے مجھے کہ الحمدللہ کہ جب آپ مستقبل میں جب اس جگہ پہ کھڑے ہوں گے آپ اپنے آنے والی نسلوں پہ فخر کر رہے ہوں گے انشاءاللہ۔ بس آخری بات میں کروں گا کہ آپ جب ان مشکل حالات میں جب تھک جائیں، جب آپ کو لگے کہ ہاں ہم کیا کر رہے ہیں، راستہ ذرا لمبا ہوتا جا رہا ہے اور آپ کو کوئی اپنا مستقبل نظر نہیں آ رہا، تو ایک بات یاد رکھیے گا، انسان بننے کا عمل، ایک خوبصورت انسان بننے کا عمل بہت مشکل رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے اور بہت لمبا رکھا ہے۔ یہ آپ اعتراف کر رہے تھے کہ ہم استقامت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، یہ سب سے خوبصورت الفاظ ہیں۔ آپ کو استقامت کی سخت ضرورت ہے۔ ہمارے بڑے شہروں میں بڑی جگہوں پر آپ کو بہت سارے بچے مل جائیں گے، لیکن یقین کیجئے کہ وہاں پہ جو بچے جو تیار ہو رہے ہیں وہ اپنے لیے تیار ہو رہا ہے۔ آپ جو بچے تیار ہو رہے ہیں وہ معاشرے کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ آپ لوگ پاکستان کی مثال بننے کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ اللہ نے آپ کو چنا ہے، اس لیے چنا ہے کہ آپ سے بہت بڑا کام لینا ہے، اس لیے یہ راستہ بھی مشکل ہے، یہ سفر بھی مشکل ہے، یہ موسم بھی مشکل ہے، یہ حالات بھی مشکل ہیں۔ آپ اپنی جب تھکنے لگے نا، میری ان باتوں کو یاد رکھیے گا اور کبھی یہ مت سوچیے گا کہ آپ کی یہ ساری محنتیں ضائع جائیں گی۔ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے اس مشکل مرحلے میں سے گزارا ہے، تب وہ ایک نبی بنا، ایک معاشرے کو ایک گیم چینج کرنے والا بنا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 10-12 سال مصر کا شہزادہ، آپ کو پتہ نا کہ انہوں نے کہاں پہ پرورش پائی؟ 10-12 سال مدین کی بکریاں چراتا رہا، جو سب سے چیپ کام تھا۔ سوچیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کیا سوچتے ہوں گے کہ یار میں کس مقصد کے لیے بناؤں اور میں اس وقت کیا کر رہا ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام وہ بھی مصر کے کتنے زبردست ماحول میں کتنی زبردست صلاحیتیں لے کر بڑھے، مگر وہ بھی 10 سے 12 سال مصر کی جیل میں گزارتے ہیں۔ وہ جو بننے کا عمل تھا، ہیرا بننے کا عمل تھا، وہ بہت مشکل اور بہت طویل ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے بھول سکتے ہیں ہم؟ مکہ کا سب سے کامیاب تاجر، سب سے امیر تاجر، جو ہر زبان زد عام تھا، صادق اور امین نام سے مشہور، تنہائیوں میں سے گزرا، پھر جا کے وہ حکم ہوتا ہے پڑھیے اور لوگوں کو پڑھائیے۔ اس لیے جب بھی آپ تھکنے لگیں، جب بھی آپ کو لگے کہ ہم اتنی مشکل زندگی گزارے ہیں، مشکل حالات سے گزرے ہیں، تو سوچئے کہ اللہ تعالیٰ اتنا ہی بڑا آپ سے کام لینا چاہتا ہے۔ اور دنیا کے ہر بڑے لیڈر جن کی آپ مثالیں دے رہے ہیں، جن کی ریفرنس سے آپ نے اپنے یونیفارم پہنے ہیں، جن کے نسبت سے آپ یہاں پر ہیں، وہ بھی انہی جگہوں سے، انہی منزلوں سے اور انہی مشکل سفروں سے گزرے ہیں۔ تو میں نے آپ کو اپنی فیلنگز بتا دی ہیں کہ مجھے آپ لوگوں پہ پورا اعتماد ہے، پوری امید ہے، اور آپ کو دیکھ کر مجھے آج فخر ہو رہا ہے۔ بس میری یہی گزارش ہے، آپ اپنے اوپر بھی فخر کیجئے، آپ اپنے آپ کو بھی قیمتی جانیے۔ یہی پاکستان کا مسئلہ ہے کہ ہم اپنے آپ پر بھروسہ نہیں کر پاتے، اس لیے کبھی حالات کا رونا مت روئیے گا، کبھی اپنی بیک گراؤنڈ کا رونا مت روئیے گا۔ اللہ نے آپ کو جہاں پر اس وقت کھڑا کیا ہے، آپ لاکھوں کروڑوں میں سے ایک ہیں۔ آپ جیسے لوگ، آپ جیسے بچے پرسنٹیج میں نہیں ہوتے، یہ صرف نمبرز میں ہوتے ہیں، نمبرز میں۔ ہماری مثال دیکھیں، ہم ڈھونڈتے پھر رہے ہیں پورے پاکستان میں کہ ہمیں ایسے بچے ملے، ایسی قوم ملے جس کو ہم پریزنٹ کر سکے کہ یہ ہے پاکستان۔ تو آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجئے، میں بھی آپ کے لیے، ہم پوری ٹیم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کا عروج بخشے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایسا بنائے کہ ہم بھی آپ پہ فخر کریں اور وہ اللہ رب العزت بھی آپ پہ فخر کرے۔ بہت شکریہ جی۔